अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, अगरचे नून लीग कह रही है ऊपर से कि इंतखाबात इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए, लेकिन वक्त पर होने की हामी नज़र उस तरह से नहीं आती। ये एक पूरी मनसूबाबंदी है कि ऊपर से शोर मचाए कि इलेक्शन वक्त पर हों, और कौन शोर मचाए, क्यों मचाए, और इनकी जो बदनीति है वो सामने आई है। इसके साथ तोशाखाना केस में कुछ चीज़ें हैं, कुछ अदालत ने खुद सुकम मांगे, कुछ पोस्ट के हवाले से सवालात उठाए, इसके बावजूद भी मामला फिर उसी जज के हवाले कर दिया। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन शुरू करते हैं हम नून लीग की इंटेंशंस, नून लीग की जो प्लानिंग है, नून लीग की मनसूबाबंदी है। नाज़रीन, आपको पता है कि जो शहबाज शरीफ साहब ने आसमा शराजी साहबा को इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने कहा कि इलेक्शन हो सकता है थोड़ी ताखीर से हो, क्योंकि नई मरदमशुमारी के मुताबिक, ये नहीं उन्होंने कहा कि ताखीर से होंगे, लेकिन नई मरदमशुमारी के ऊपर से ज़ाहिर है जब नई मरदमशुमारी के ऊपर होंगे तो फिर ताखीर तो लामहला होनी है। लेकिन इससे पहले नून लीग तो हमेशा इस चीज़ की थी कि इलेक्शन जो है पहले पुरानी मरदमशुमारी के मुताबिक ऊपर अड़ गए थे, डट गए थे आगे। जिस वक्त PTI कहती थी नई मरदमशुमारी के मुताबिक हों, तो उस टाइम कहते थे नहीं पुरानी के मुताबिक होंगे। फिर इन्होंने एक नई मरदमशुमारी का कट्टा खोला था, फिर इन्होंने आगे दोबारा फिर पुरानी मरदमशुमारी की बात की थी। जिस वक्त KP के जो असम्बली थी और पंजाब की असम्बली थी, ये जब से डिज़ोल्व हुई तो नून लीग जो है मुस्तकिल यू टर्न लेती हुई नजर आई। अभी इस वक्त आपको पता है कि जावेद लतीफ़ साहब जब भी कोई मीडिया टॉक करते हैं या जब भी वो आते हैं मीडिया के ऊपर किसी के टॉक शो में आते हैं, तो वो पूरी प्लानिंग के तहत आते हैं। जावेद लतीफ़ के बारे में कहा जाता है कि वो मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ के कैंप के अंदर हैं। अगरचे वो वजीर भी थे, लेकिन उन्हें पोर्टफोलियो नहीं मिला। इस हवाले से अगर देखा जाए तो जब भी वो बात करते हैं नवाज शरीफ साहब के हवाले से करते हैं। आज उन्होंने क्या बात की है, उन्होंने एक तो ये कहा है कि एक इंटरव्यू में कि हमारे ऊपर नून लीग के ऊपर इल्ज़ाम ना लगाया जाए कि हम इलेक्शन ताखीर से चाह रहे हैं, बाकी हमारे इत्तेहादी हैं उनको भी देखना है, हमारे जो इत्तेहादी है ये भी कह रहे हैं वो भी कह रहे हैं, तो हमारे ऊपर इल्ज़ाम ना लगाया जाए। अगरचे नून लीग जो है वो इलेक्शन वक्त पर चाहती है, लेकिन क्योंकि हमने अपने इत्तेहादियों को भी साथ लेके चलना है, क्योंकि हमने फलां को भी साथ लेके चलना है, तो हमें ना कहा जाए। अब ये है एक मनसूबाबंदी। मनसूबाबंदी क्या है, मैं पहले अब इधर ही तलाल चौधरी साहब के ऊपर भी आ जाता हूँ, फिर मैं दोबारा उसके ऊपर तजिया दोनों का एक साथ कर लेंगे। तलाल चौधरी साहब ने इंटरव्यू दिया। तलाल चौधरी साहब ने कहा कि हमें तो सूट करता है कि इलेक्शन हो, अभी तो हमारी सबसे बड़ा मुखालिफ है PTI, वो तो है ही कोई नहीं, ना वो KP में ना पंजाब में, हमें तो सूट करता है, लेकिन हमें देखना पड़ेगा, हमें अपने इत्तेहादियों को भी देखना पड़ेगा, और हमें अगर कोई इदारा है तो इदारे को भी देखना पड़ेगा कि कोई इदारा अगर कह रहा है कि टाइम पर थोड़ा सा ताख़ीर कर ली जाए, कोई इदारा कह रहा है तो ये कर ली जाए। ये दो चीज़ें जो सामने आई हैं इससे, और शहबाज शरीफ साहब का जो इंटरव्यू था आसमा शराजी को, इससे पूरा का पूरा जो नून लीग के अंदर की सोच है वो सामने आई है। उसकी वजह क्या है इसके ऊपर भी जाते हैं, लेकिन पहले जो जावेद लतीफ़ साहब ने कहा कि हमें ना कहा जाए, अगर आप ये देखें कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब जाके मिलते हैं, शहबाज शरीफ साहब, नून लीग दो बड़े तादी हैं इस वक्त हुकूमत में, पीपल्स पार्टी और मौलाना का तो बल्कि शिकवा ये था, बाकी तो किसी 3 में ना 13 में, ना MQM ना बलोचिस्तान की जो जमातें हैं वो 3 में ना 13 में, सिर्फ मौलाना साहब को ये शिकवा था कि हमें तो कहीं कंसिडर ही नहीं किया जाता, हमें तो लिया नहीं जाता। तो जिस वक्त सारे फैसले अपनी पसंद के हों, अपनी मर्जी के जहाँ पे कोई फैसला करना हो वहाँ चुप करके बिल्कुल खामोशी के साथ फैसले कर लिए जाते हैं, और फिर मौलाना साहब को नाराज़ भी कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे छोटे छोटे इत्तेहादियों का जो बहाना लगाया जा रहा है वो बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल है कि ये सिर्फ बहाना है। असल में छोटी जमातों के कंधे के ऊपर रख के बंदूक चलाने की कोशिश है। असल में ये साबित करने की कोशिश है नून लीग आइन और कानून के मुताबिक इंतखाबात चाह रही है, लेकिन वो कुछ बीच में इदारे हैं या कुछ जमातें हैं इत्तेहादियों को राज़ी करना। कौन सा इत्तेहादी राज़ी नहीं है? क्या पीपल्स पार्टी राज़ी नहीं है? क्या मुराद अली शाह ने नहीं कहा था जो कि बिलावल भुट्टो साहब ने आज भी कहा कि इलेक्शन को टाइम के ऊपर होना चाहिए? क्या इसने मुराद अली शाह ने नहीं कहा था इन्होंने कि मुद्दत पूरी होनी चाहिए असम्बली की, फिर तहलील हो और 60 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए? वो तो यहाँ तक कह रहे हैं, और आप कहते हैं कि इत्तेहादियों को साथ राज़ी करना जरूरी। वो कौन से इत्तेहादी हैं? वो इत्तेहादी तो नहीं है जिनके बारे में कहा जाता है, जिनके बारे में आप इल्ज़ाम इमरान खान की दफ़ा लगाते थे कि ये पीछे हट जाएँ और इस्टेब्लिशमेंट हो रही है। वो क्या कहीं वो इत्तेहादी तो नहीं कि जिनके साथ आजकल दोस्ती आ रही है, जिनके साथ मामला ठीक है, कहीं वो इत्तेहादी तो नहीं कि उनके नाराज़ होने का ख़तरा हो और उनको भी खुश करने के लिए एक तीर से दो शिकार करने के चक्रों में है? और दूसरा यह है कि नवाज शरीफ साहब क्योंकि वापस नहीं आए, नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे सितंबर के बाद में, जिस वक्त काजी फैसल साहब बन चुके होंगे, तो ज़ाहिर है उनके अपने मामलात अभी फंसे हुए हैं, अदालत के अपने मामलात फंसे हुए हैं। तो एक तीर से दो शिकार करना चाहती है नून लीग कि एक तो इलेक्शन
اگر کوئی چاہ رہا ہے کہ نہ ہو تو ان کو بھی خوش کر دیا جائے، ان کی مرضی کے مطابق اپنے اپوننٹس کے خلاف فیصلے بھی لے لیے جائیں، اور ان کی جو اپنے فیصلے ہیں، یعنی کہ جو اپنے نواز شریف صاحب کے عدلیہ کے حوالے سے فیصلے ہیں، وہ بھی ٹائم پہ کروا لیے جائیں، تاکہ سارا کچھ بالکل اپنے حق میں سارا کچھ ہو جائے، اور بالکل ٹائم کے اوپر نواز شریف صاحب کوالیفائی ہو چکے ہوں گے، عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو چکے ہوں گے، پی ٹی آئی مزید تتر بتر ہو چکی ہوگی، اور پی ٹی آئی کا واضح بھی ہو چکا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے، اور اسٹیبلشمنٹ اگر چاہتی ہے کہ الیکشن تاخیر سے ہوں تو وہ بھی خوش ہو جائے گی۔ ایک تیر سے یہ سازش کار کرنا چاہتی ہے، لیکن بہت باریک واردات کے ساتھ۔ طلال چودھری صاحب نے خود کہا ہے کہ اگر آپ کا اشارہ انٹرویو لینے والے کو، اگر آپ کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے تو وہ ایک حقیقت ہے۔ آج وہ اسٹیبلشمنٹ جن کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ پتہ نہیں کیا کیا، آج وہ ایک حقیقت بن چکی ہے۔ آج جو کہا جاتا تھا کہ آئین کے مطابق چلنا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کے مطابق نہیں چلنا چاہیے، آج آئین پیچھے چلا گیا ہے، اسٹیبلشمنٹ آگے آ چکی ہے۔ آج آئین اگر کہتا ہے کہ 90 دن یا 60 دن کے اندر الیکشن کرانے ہوں، وہ پیچھے ہے۔ جی ملک کو دیکھنا ہوگا، وہ دیکھنا ہوگا۔ دیکھیں نا، اگر وہ کوئی ادارے انٹرویو لینے والے کو بھی چاہیے تھا کہ جس وہ کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی ادارہ چاہتا ہے کہ وہ الیکشن میں تھوڑی تاخیر ہو تو کیا ہے، تو اسے پوچھنا چاہیے تھا کہ کیا آئین سے بڑھ کے ہے کوئی چیز؟ اگر آئین ایک چیز کی، کیا اس وقت آئین کی مخالفت نہیں ہو رہی؟ کیا اس وقت آئین کی منافق اقدامات نہیں ہو رہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ادارے کو بھی دیکھنا چاہیے؟ اگر ادارے بھی ہمارے ساتھ ہیں، اتحادی بھی ہمارے ساتھ ہیں، اتحادیوں کا بھی انہوں نے ذکر کیا، تو یہ اس وقت نون لیگ ہلکی ہلکی ڈھولکی بجاتی رہے گی تھرو میاں لطیف، جاوید لطیف اور باقی جتنے لوگ ہیں ان کے ہم نوا، کہ الیکشن ہم ٹائم پہ چاہتے ہیں، الیکشن ٹائم پہ چاہتے ہیں۔ اور اصل میں نواز شریف صاحب ہی وہ ہیں جو الیکشن ٹائم پہ نہیں چاہتے۔ صرف نواز شریف صاحب وہ ہیں میرے خیال سے جو الیکشن ٹائم پہ نہیں چاہتے، کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی دیکھتی ہے، ظاہر ہے ان کے بیانات آتے رہتے ہیں، ان کی پوزیشن پہلے واضح بھی تھی، اب ان کو کس طریقے سے کنونس کرتے ہیں جو بھی ہے، لیکن یہ بالکل وہ توسیع کی طرح کا ایک معاملہ نظر آتا ہے پھر دوبارہ، کہ فیصلہ خود نواز شریف صاحب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آگے پارٹی کو انہوں نے ایک آگے لگایا ہوا، اور وہ یہ ڈھولکیاں مختلف قسم کی بجانے میں مصروف ہیں۔ اب آتے ہیں دوسرے فیصلے کی طرف، دوسرے ٹاپک کی طرف، جس میں عمران خان صاحب کے حوالے سے فیصلہ آیا کہ دوبارہ پھر وہی جج دلاور صاحب سنیں گے، لیکن وہ مینٹینیبل ہے، اس کے اوپر دلیل دیں گے، دلیلیں دیں گے، یہ کریں گے، ان کے گواہان آئیں گے مدت کل ہی یعنی کہ پوری کرنے کے حوالے سے۔ اس میں باقی چیزیں تو ظاہر قانون کے جتنے بھی وہ ایکسپرٹ ہیں، ماہر ہیں، وہ اس کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر دو چیزیں بہت مین ہیں۔ ایک طرف انہوں نے کہا ہے کہ ایف آئی اے فیس بک کی جو پوسٹ ہے جج ہمایوں دلاور صاحب کی، اس کے اوپر مزید تحقیقات کرے یہ، اور ایک ہائی کورٹ نے پہلے بھی فیصلہ بتایا تھا کہ مینٹینیبلٹی کے حوالے سے اس کے اندر کچھ حکم ہے، جلدی میں بتایا کیا گیا، سارا کچھ کیا گیا۔ تو ایک جج جو خود اس وقت پھر کہہ رہے ہیں کہ جلدی میں ہے، جو جن کے پچھلے 2 دن کا کنڈکٹ جلدی میں نظر آیا، جو کل بھی جلدی میں ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ 8:30 بجے آ جائے، نہ آئے تو فلانا، جن کا یہ سارا کنڈکٹ ہے، دوبارہ اسی جج کو بھیج دینا مینٹینیبلٹی کے حوالے سے اور اس کے فیصلے کے کیس کے حوالے سے کہ یہی ٹرائل کریں گے، یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے۔ اور دوسرا اس سے بڑا کویسچن مارک یہ ہے کہ جس وقت آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر سکم پرانے اس میں تھا فیصلے میں، اور یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اور فیس بک کے حوالے سے پوسٹ میں جب آپ خود یہ کہہ کے ایک شکوک و شبہات پیدا کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر مزید تحقیقات کی جائیں، اس فیس بک کی جو پوسٹ ہے وہ کس نے ڈیلیٹ کی، وہ ہوئی، وہ ریکور ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی، اس کے اوپر مزید یہی ظاہر ہے۔ ایک تو خیر ایف آئی اے کو دوبارہ سے کہنا بھی، کسی اور کو بیچ میں شامل کرنا چاہیے تھا، انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو یا کسی اور کمیشن وغیرہ کو شامل کرنا چاہیے، لیکن دوبارہ سے چلیں اگر ان کو بھی کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خود یہ سوال اٹھا کے جج کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں کہ شاید جج کی پوسٹ تھی وہاں پہ، کیونکہ آپ کی تسلی نہیں ہوئی۔ جو ایف آئی اے نے رپورٹ دی یو آر ایل نہیں ہے اس میں ڈیلیٹ، اس یو آر ایل میں یہ والی پوسٹ نہیں تھی، وہ ڈیلیٹ ہو چکی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ان کی جو انویسٹیگیشن تھی اس کے اوپر سوالیہ نشان ڈالا ہے، کیونکہ آپ نے کہا کہ اس کی مزید تحقیقات کرائی جائے۔ جب ایک بندے کے بارے میں آپ نے کہا ہے کہ مزید تحقیقات کروائی جائے، تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اسی جج کو کہہ دیں کہ آپ اپنا کام بھی جاری رکھیں؟ یہ تو 2 مختلف چیزیں، یہ تو بالکل نہ سمجھ آنے والی چیز ہے۔ تو یہ 2 ٹاپک تھے جس کے اوپر بات کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔